औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अली अबरार और मैं हूँ आपकी मेज़बान मरियम बख्तावर। आज 15 रबीउल अव्वल है और यकीन कीजिए नाज़रीन इकराम के पता ही नहीं चला और आशिक़ रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न में हम लोग इतने मगन हो गए कि पता ही नहीं चला कि कब 12 रबीउल अव्वल आई और कब चले गई। और हम यही सोच रहे होंगे, यकीनन सी बात है, आप अपने घरों पे ये सोच रहे होंगे और हमारी पूरी टीम यही सोच रही होगी कि क्या हम हक़ अदा कर सके रिसालत बा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे अमल कर सके। जश्न उनकी आमद का तो मनाना है, लेकिन क्या हमने उनके नक्शे कदम को फॉलो किया कि जो उन्होंने कहा हमने वो माना। नाज़रीन किराम, ये वो बातें हैं जिन पे हमने गौर करना है, गौर व फ़िक्र करनी है। नमाज परवरदिगार आलम ने रसूल खुदा को तमाम आलमीन के लिए रहमत बना के भेजा और सब तो नबी खुदा बन के आए और ये सरकार को शर्फ हासिल है कि ये महबूब खुदा बन के। बिल्कुल क्या कहेंगे मरियम? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं अबरार कि अल्लाह करीम ने आक़ाए दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में जलवागर फरमाया। तमाम दुनिया के लिए, तमाम उम्मत के लिए रहमतुल आलमीन है, रहमत बना कर भेजे गए हैं। ये हमारे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है कि अल्लाह करीम ने हमें ये महीना माशाल्लाह इनायत किया है। ये हम सब का बड़ा एज़ाज़ हम लोग समझते हैं कि अल्लाह करीम ने हमें आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सनाख़्वानी के लिए चुना है। बेशक, और सनाख़्वानी की मरियम ने बात की है तो नाज़रीन किराम, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने को हैं, जिसका बेसब्री से आपको 8 रबीउल अव्वल से इंतज़ार है। आज पाकिस्तान का सबसे बड़ा नातिया मुकाबला, जिसका सेमीफ़ाइनल K21 न्यूज़ पर आप मुलाहिज़ा करेंगे कुछ ही लम्हे के बाद। लेकिन हर साल की तरह हमें अलग अलग शख्सियात ज्वाइन करती हैं, लेकिन जिन्होंने आज हमें ज्वाइन किया है, यकीन नहीं हो पा रहा कि हमारे दरमियान वो मौजूद हैं। माशाल्लाह इतनी बड़ी शख्सियात हमारे दरमियान मौजूद हैं। नाज़रीन किराम, चीफ गेस्ट कहें, मेरे मोहसिन कहें, मेरे भाई कहें, और यकीनन सी बात है कि सिर्फ ये मेरे लिए नहीं है, ये हर किसी के लिए है। यकीन कीजिए कि मैं अगर इनका तारुफ़ करवाऊँ तो ट्रांसमिशन का वक्त जो है वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन आपकी जो ख़ासियत हैं और आपकी जो मोहब्बतें हैं तमाम ही लोगों के लिए, ये फ़िक़्ह वारियत से मुबर्रा होकर काम करते हैं, इत्तेहाद बैन मुस्लिमीन को फॉलो करते हैं और सैयद सादात हैं। और सैयद का जो रुतबा होता है बड़ा बुलंद बाला होता है। और आज सैयदों की बात होगी, सादात की बात होगी और नातिया मुकाबले का आज सेमीफ़ाइनल K21 न्यूज़ पर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। आ गए सरकार की खुसूसी नशरियात में हमारे आज के जो पहले चीफ गेस्ट, हमारे मेहमान खुसूसी, जिनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि वो मुझ हक़ीर की रिक्वेस्ट पे यहाँ तशरीफ़ लाए। मेरी मुराद है सैयद अली हुसैन नकवी, जिनका ताल्लुक़ MWM से है और आप मजहबी, सियासी और समाजी रहनुमा हैं। अस्सलाम वालेकुम अली भाई। अली भाई, बहुत शुक्रगुज़ार है कि आप तशरीफ़ लाए। और हमेशा ही अली भाई ने, जब भी आपको हमने कहा कि नातिया मुकाबले की बात है तो सरकार के ज़िक्र में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। अली भाई, आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और अली भाई, यकीनन सी बात है कि जब अली हुसैन नकवी का नाम आता है तो आपके वो अलक़ाबात तो मैंने अभी नाज़रीन के सामने रखे ही नहीं। आपका सियासत से भी ताल्लुक़ है, गहरी नज़र है आपकी सियासत पे। अभी आप देखिए कि जो पाकिस्तान के हालात हैं, एक रबीउल अव्वल आती थी जब हम छोटे थे, जब आप छोटे थे, उस वक्त की रबीउल अव्वल और इस रबीउल अव्वल को कैसे देखते हैं आप? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप लोगों को आगे सरकार की इस प्रोग्राम की बहुत बहुत मुबारकबाद। ज़िक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद इस दौर में करना बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा काम है। जब दुनिया अपनी मादियत में खो चुकी है, उस वक़्त ये इश्क़ रसूल सीने में ज़िंदा रखना और लबों को अपने ज़िक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद से मुअत्तर करना, ये बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा काम है जो कि आप लोग कर रहे हैं। और मेरी दुआ है कि आप लोग इसी तरीके से इस फोरम के तवस्सुत से ज़िक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद को बयान फरमाते रहें। देखिए, जहाँ तक बात है कि जब हम छोटे हुआ करते थे तो किस तरीके से मीलाद नबी मनाते थे, और जब हम बड़े हो चुके हैं तो मीलाद नबी या जश्न कौन से रंग इख्तियार कर चुके हैं।
وہ دور محبتوں کا دور تھا، وہ دور اتحاد و وحدت کا دور تھا. اس دور میں ہم سب ایک ہی نعرے پر مجتمع تھے، لبیک یا محمد، لبیک یا محمد، لبیک یا رسول اللہ. لیکن آج مجھے انتہائی دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم جشن میلاد تو مناتے ہیں، ریلیاں تو نکالتے ہیں، لیکن اپنا ایک الگ جھنڈا تھامے ہوئے ہم نکل رہے ہوتے ہیں. میلاد 12 ربیع الاول رحمت العالمین کی آمد ہمیں درس کیا دیتی ہے اور اس سے ہم نے کیا سبق حاصل کیا؟ کیا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وحدت امت کا درس نہیں دیتے؟ بے شک بے شک. ہم نے اپنے آپ کو ٹکڑوں اور گروہوں میں کیوں بانٹ لیا؟ ہماری شناخت تو محبت محمد اور آل محمد ہے، ہم گروہوں اور ٹکڑوں میں بٹ گئے جس سے امت مسلمہ کمزور ہو رہی ہے. تو اس وجہ سے میری گزارش ہوگی کہ جو اس وقت 12 ربیع الاول تا 17 ربیع الاول ہفتہ وحدت ہے، تاریخ کے مطابق برادران اہل سنت علماء کے مطابق 12 ربیع الاول ہے، ملت جعفریہ مکتب اہل بیت کے مطابق 17 ربیع الاول ہے. تو اگر اسی ہفتہ وحدت کو لے کر چلیں تو یہ تفریق کم ہو سکتی ہے اور اس کے مثبت اثرات ارض پاک پر پڑ سکتے ہیں. ملک کو اس وقت ضرورت ہے وحدت کی، یگانیت کی، اور یقین جانیے سرزمین پاکستان کو بیرونی خطرات اتنے لاحق نہیں ہیں جتنے خود اندر سے اس فرقہ واریت کی افرید سے خطرات لاحق ہیں. علی بھائی بڑی اچھی بات کہی آپ نے کہ خطرہ تو ہے، لیکن یہ دونوں جانتے ہیں. اگر آپ فقہ جعفریہ کی بات کیجئے یا فقہ اہل سنت کی بات کیجئے، دشمن دونوں کا ایک ہے. کچھ ایسے معاملات ہیں کہ جس پہ اختلاف ہے، گھر میں بھی دو بھائیوں کی آپس میں نہیں بنتی، ایک بھائی کا الگ مزاج ہوتا ہے، دوسرے بھائی کا الگ ہوتا ہے، لیکن چھوڑ تو نہیں سکتے نا. شیعہ سنی ایک چہرے کی دو آنکھیں ہیں، اور سب رسول اللہ کے ماننے والے ہیں. بے شک. بڑی خوبصورت بات کہہ لی بھائی. جب بھی مریم کی بات ہوتی ہے، کوئی کامیابی کی بات ہوتی ہے، تو کہتے ہیں کہ ہر مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور علی بھائی سے تو میں واقف ہوں ہی کیونکہ بھابھی جس طریقے سے علی بھائی دونوں کاروبار کو ایسے لے کے چل رہے ہوتے ہیں کہ آپ یقین کیجیے آج کل پتہ ہی نہیں چلتا کہ دونوں کون ہیں، لیکن جب کاروبار کی بات آتی ہے تو دونوں ایک دوسرے کے بازو بن جاتے ہیں. ویسے ہی دیکھیں کہ اب آپ دیکھیں کہ کچھ بھی پہلے لوگ برا مانتے تھے کسی بھی شادی کے اندر، کہ کوئی کہتا تھا کہ چلو ڈانس کرتے ہیں تو لوگ کہتے تھے کہ نہیں ہماری بیٹی ہماری عزت ہے. لیکن علی بھائی آج کل تو ایسے ایسے لوگ ہیں، ایسی ایسی بڑی شخصیات ہیں کہ جن کی بیٹیاں اچھا اپنے بچوں کے ساتھ ویڈیوز بنا رہے ہو. کیسی کیسی ویڈیو آپ کی نظروں سے بھی گزری ہوں گی. کیا کہیں گے علی بھائی، کوئی میسیج دیں ایسا کوئی؟ دیکھیے، جہاں تک آپ نے میلاد مصطفیٰ کی اور سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوئی ہوئی ایک ویڈیو کی بات کی جس میں پیچھے جشن میلاد مصطفیٰ اور ریلی آ رہی ہے اور اس کے سامنے لوگ ناچتے ہوئے آ رہے ہیں اور باقاعدہ بینر لگا ہوا ہے جشن عید میلاد النبی مبارک ہو. بینر لگے ہوئے ہیں. دیکھیے، جہاں تک بات ہو رہی ہے سوشل میڈیا کی، ایک چیز ہوتی ہے جسے آپ پازیٹیو وے میں استعمال کریں اور وہی اسی چیز کو آپ نیگیٹو وے میں استعمال کر بالکل سکتے ہیں. صحیح. بنیادی طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو موبائل ان کے ہاتھ میں آ گیا ہے یہ ایک پبلسٹی کا ٹول ہے، بالکل ایز اے ٹول یوز کر رہے ہیں. بنیادی طور پہ یہ ایک ٹول ہے جسے آپ انفارمیشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. آپ نے جو یہ فرق بتایا نا کہ دیکھیں پہلے علم ہوتا تھا، نالج ہوتی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب انفارمیشن ہی انفارمیشن ہے. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے، بالکل ایسا ہی ہے. گریجولی ٹیکنالوجی میں ہم آگے گئے لیکن علم اور نالج کو ہم پیچھے چھوڑا ہے اور صرف انفارمیشن کو ہاتھ میں رکھ کر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے بہت ترقی کر لی. یہ ایک مورچہ ہے، سوشل میڈیا ایک مورچہ ہے جس پر آپ اچھائی اور برائی کے خلاف جنگ لڑ سکتے ہیں. بالکل صحیح. اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اچھائی
کو پھیلانے کے لیے اس ٹول کو استعمال کریں، اس میڈیم کو استعمال کریں، یا برائی کی ترویج کے لیے استعمال کریں. جو بات کر رہے ہیں یہ جو بیہودہ قسم کی چیزیں چل رہی ہیں، معذرت کے ساتھ ان کا میلاد مصطفیٰ سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اگر ایسا کہہ دیا جائے کہ ان کا اسلام سے ہی کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں اس معاملے میں پھر ایک شدت پسندی کا عنصر غالب آ جاتا ہے کہ ہمیں کوئی حق یہ حاصل نہیں ہے کہ ہم کسی کے ایمان کا فیصلہ کریں. بہت اچھی بات، ٹھیک ہے، بہت اچھی بات. جس نے لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ پڑھ لیا، آپ کے تو سامنے ہے، تاریخ آپ کو بتاتی ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے جو ہے نا جناب حضرت امیر حمزہ کا جگر چبایا، اللہ اکبر، جب انہوں نے بھی کلمہ پڑھا اللہ اکبر، تو وہ داخل اسلام تو ہو گئے، داخل اسلام ہوا ہے. اب یہ اور بات اور بحث ہے کہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں ایمان تمہارے قلوب میں داخل نہیں ہوا. قرآن کی وہ آیت اور اس میں جو ہے نا قرآن نے آیت نازل فرمائی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ہاں ہمیں اور آپ کو ظاہری طور پر یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ہم کسی کے لیے یہ کہہ دیں کہ دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. ہاں بڑی اچھی بات. ان کے پاس ادب محمد مصطفیٰ کی کمی ہے. کیا بات ہے، ان کے شعور اور ادراک میں کیا خوبصورت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مرتبہ نہیں آیا. کیا بات ہے. ان کے دلوں پر ایک مہر لگی ہوئی ہے اور ذہنوں پر جہالت کی تاریکی. بے شک بے شک، بڑی خوبصورت بات، یہ بڑی خوبصورت بات علی بھائی نے کہی کہ محبت ہے محمد و آل محمد کے دعوے کرنا بڑی بات ہے، عمل پیرا ہونا اس سے بھی بڑی بات ہے. ناظرین کرام ہمارے درمیان موجود ہیں شمائل بھائی. شمائل بھائی میں چاہوں گا کہ آپ اتنی اچھی گفتگو آپ نے سماعت کی اور اتنا پیارا موضوع چل رہا ہے کہ میں چاہوں گا کہ اسے تسلسل کو برقرار رکھیے اور والد صاحب کا ہی میرے خیال سے آپ کلام پیش کریں گے اور ان کے کلام سے ہی ناظرین کرام وقفے پہ جائیں گے اور جب وقفے سے واپس آئیں گے تو پاکستان کا سب سے بڑا نعتیہ مقابلہ جس کا آج سیمی فائنل ہونے جا رہا ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. بسم اللہ کلام پیش. ہر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. بھر دو جھولی نبی جی، بھر دو جھولی ہم سب کی، بھر دو جھولی آقا جی، بھر دو جھولی، بھر دو جھولی، بھر دو جھولی. تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا، تمہارے آستان سے زمانہ کیا نہیں پاتا. کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا. بھر دو جھولی میری سرکار مدینہ، بھر دو جھولی پڑھیے میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. بھر دو جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی. تو کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو. کچھ نواسوں ان نواسوں کا، کن نواسوں کا، کن کا پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی. پیدا ہوئے تو حق سے شریعت خرید لی. اور جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی. جب ہو گئے جوان تو امامت خرید لی. سر دے کے راہ حق میں شہادت خرید لی. نانا کے دو نواسوں نے امت خرید لی. کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو. در پہ آیا بن کر سوالی، ہم ہے رنج و مصیبت کے مارے ہوئے. سخت مشکل میں ہے غم سے ہارے ہوئے. یا نبی کچھ خدا را ہمیں بھی دو، یا نبی کچھ
खुदारा हमें भीख दो, दर पे आए हैं झोली पसारे हुए, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। हक से पाई वो शान करीमी, मरहबा दो नो आलम के वाली हो, मरहबा दो नो आलम के वाली। हक से पाई वो शान करीमी, मरहबा दो नो आलम के वाली। उसी किस्मत का चमका सितारा, उसकी किस्मत का चमका सितारा, जिस पे नजरे जी नाज़रीन किराम, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई। पाकिस्तान का सबसे बड़ा नातिया मुकाबला, जिसका आज ग्रैंड सेमीफाइनल आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं और जजेस हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और आज के प्रोग्राम के रूह रवां अली हुसैन नकवी हमें ज्वाइन कर चुके हैं और हमने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप कल भी हमारे इस कंपटीशन में हमारा साथ दें, क्योंकि बच्चों की हौसला अफजाई हो सकेगी। और आप नूरे मुजस्सम नात कौंसल की सरपरस्ती भी करते आए हैं, गुज़िश्ता 15 साल से अली भाई से वाबस्तगी है। रेहान भाई, अली भाई कैसे देखते हैं, हमने नातिया मुकाबले का इसलिए इनकाद किया कि ज़िक्र रसूलुल्लाह में ये बच्चे बच्चियाँ जुड़े रहें, क्या कहेंगे? आज आपने आवाज़ें समाअत की। देखिए माशाल्लाह, एक तो ये नातिया मुकाबला है और दूसरा आपने जो महफिल सजाई है और 300 बच्चों में से 10 बच्चे आपने सेलेक्ट किए। देखिए ज़िक्र मोहम्मद, आप मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुबान से अदा करें और आपके चेहरे पे रौनक ना आए, हाय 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 हाय, वाह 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 वाह, ये मौजज़ा है मेरे रसूल के बेशक इस्म का, बेशक बेशक। कि मोहम्मद यहाँ कहा और चेहरा खिल उठा, तो ये बरकतें हैं। लेकिन इस माहौल में किसी और दुनिया की तरफ दौड़ रहे हैं, वहाँ पर ज़िक्र सरकार, ज़िक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद में जो बच्चे आ रहे हैं और उसको प्रमोट कर रहे हैं, ये बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा काम है जो इस माशरे की ज़रूरत है। वाह वाह वाह। लोगों ने एक चीज़ मशहूर की हुई है कि जी फ़लानी चीज़ रूह की ग़ज़ा है, फ़लानी चीज़, ज़िक्र मोहम्मद ही असल में। क्या बात है, वाह वाह। के लोग बोलते हैं कि मौसीकी रूह की ग़ज़ा है, लेकिन मौसीकी एक अलग है। ज़िक्र मोहम्मद आले मोहम्मद किए जाइए और सुनते जाइए और समेटते जाइए जन्नत की, कहते हैं ना जन्नत की कुंजी। दरूद पाक कसरत से पढ़िए। मैं कहता हूँ कि बख्शिश का ज़रिया तो है ये, क्योंकि सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ साथ अबरार कहते हैं ना, हर दर्द की दवाई सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। बेशक, और परवरदिगार से तो गिर गिड़ाए रो रो के रोज़े महशर जो दुआएं करेंगे वो हमारे नबी हैं, हमें तो फ़ख्र करना चाहिए। और आज की जो कमसीन आवाज़ें भी थी, बड़ी आवाज़ें भी थी, अली मैं चाहूँगा मुख्तसर के जो रह जाएंगे वो दिल छोटा ना करे, कुछ छोटा सा मैसेज अगर अली भाई आप देना चाहें, फिर रेहान भाई की जानिब जाऊँ। देखिए ये कंपटीशन है, मुकाबला है और इतना खूबसूरत मुकाबला, एक कलाम ज़िक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद, इसमें हर बच्चा, हर पढ़ने वाला अपनी जगह एक बहुत बड़ा मुकाम रखता है। लेकिन चूँकि प्रोग्राम है, मजबूरियाँ हैं, उसमें क्राइटेरिया सिलेक्शन है, तो चंद लोगों को नंबर मिलेंगे, लेकिन कुछ नंबर वो हैं जो यहाँ मिलेंगे और कुछ नंबर वो हैं जो क्या बात है, वाह वाह। उन नंबरों की तरफ दीजिए, इन नंबरों को छोड़ दीजिए। बहुत खूबसूरत बात है। नाज़रीन किराम, मौजू के इससे कबल कि मैं इख्तिताम की जानिब जाऊँ और दामन वक्त पे गुंजाइश नहीं, लेकिन छोटी सी बात कहता चलूँगा कि हुर से अलैहिस्सलाम का जो सफ़र है, कोई हुर से पूछे और सादात अलग है, और मौला हुसैन बादशाह से पूछे कि अगर इसको बयान करने जाएं तो ट्रांसमिशन ख़त्म हो जाएगी, लेकिन हम जनाब हुर पे बात नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये वो मोजज़ा था जनाब हुर के लिए और तमाम उम्मत मुसलमान के लिए एक मैसेज भी था कि राह रास्त पे आने के लिए अलैहिस्सलाम हो सकते हैं। लेकिन हम आज के दौर में कम से कम उनके उम्मती तो कहला सकते हैं। नाज़रीन किराम, मुझसे और मरियम से कोई कोताही या गलती हो गई हो
تو اسے معاف کیجیے گا. ہم تمام مہمانوں کا شکر گزار ہوں کہ تشریف لائے. کل بھی یہی 2 شخصیات ہمارے درمیان موجود ہوں گی اور کل ہوگی نعمات کی برسات اور پاکستان کا سب سے بڑا نعتیہ مقابلے کا ہوگا گرینڈ فنالے. مجھے اور مریم بختاور کو دیجیے اجازت. اللہ اللہ حافظ.